अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना में लॉकडाउन जैसे हालात नहीं है, सुप्रिंटेंडेंट गांधी हॉस्पिटल का बयान। मुल्क में पहले के मुकाबिल कोरोना की दूसरी लहर शदीद, तेलंगाना डायरेक्टर सेहत आमा की तशवीश। गांधी हॉस्पिटल मखसूस कोविड केयर सेंटर में तब्दील। और कुंभ मेले में शिरकत करने वाले कोरोना वायरस को प्रसाद की तरह फैलाएंगे, मुंबई मेयर का बयान। और अब खबरों की तफसील। गांधी हॉस्पिटल के सुप्रिंटेंडेंट डॉक्टर राजा राव ने वाजे किया है कि आवाम घरों में ही रहते हुए महफूज रहें और इंतहाई ज़रूरी हो तो ही घरों से बाहर निकलें। उन्होंने कहा कि कोरोना को फैलने से रोकना आवाम के हाथों में ही है। हॉस्पिटल्स में भी कोरोना से मुस्बत पाए जाने का खतरा है। रियासत में लॉकडाउन नाफिज करने जैसे हालात नहीं हैं। उन्होंने निशानदेही करते हुए कहा कि गांधी हॉस्पिटल से हर दिन कोविड के तकरीबन 150 मरीज रुजू हो रहे हैं। मौजूदा तौर पर इस हॉस्पिटल में ICU में 350 बिस्तर हैं। गुज़िश्ता रोज़ इस हॉस्पिटल से रुजू हुए तमाम अफराद को ICU में भर्ती करना पड़ा। उन्होंने कहा कि अगर इसी तरह मरीजों की तादाद में इजाफा होता गया तो सूरत हाल बदतर हो जाएगी। उन्होंने कहा कि हॉस्पिटल में जुमला 1450 ऑक्सीजन वाले बिस्तर हैं। तेलंगाना के डायरेक्टर सेहत आमा डॉक्टर श्रीनिवास ने कहा है कि मुल्क भर में कोरोना की दूसरी लहर तेज़ी के साथ फैल रही है। ये एक तशवीश की बात है कि कोरोना वबा के आने के बाद पहली मरतबा 2 लाख मामला दर्ज किए गए हैं। उन्होंने शहर हैदराबाद के कोठी में महकमे सेहत आमा के दफ्तर में मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि 3 मार्च को कोरोना का पहला मामला दर्ज किया गया था, जिसके बाद उसके मामलात में तेज़ी के साथ इजाफा जारी है। आवाम और हुकूमत के ताउन से पहली लहर पर काबू पाया जा सका, ताहम दूसरी लहर की शिद्दत ज्यादा है और तरक्की याफ्ता मुमालिक जैसे बरतानिया, अमेरिका और ब्राज़ील में इसकी शिद्दत ज्यादा दर्ज की जा रही है। उन मुमालिक की सूरत हाल को देखते हुए हमें मजीद चौकसी अख्तियार करने की ज़रूरत है। हाल ही में पड़ोसी रियासत महाराष्ट्र से 20 अफराद तेलंगाना के सरहदी अजला पहुंचे, जहां उन्होंने अपने पोते पोतियों के साथ एक तकरीब में शिरकत की और चंद दिन बाद ही उनमें कोरोना की अलामत जाहिर होना शुरू हो गई। उनमें 5 का मायना किया गया, जिसमें तमाम कोरोना मुस्बित पाए गए। ये 5 अफराद कहाँ से आए, इस बात का पता चलाया गया। उनमें तमाम 34 मुस्बत पाए गए, उसका मुकम्मल तौर पर तज्जिया किया गया। तेलंगाना भर में जुमला 4033 अफराद कोरोना से मुस्बत पाए गए। इब्तिदा में सिर्फ 20 मामला दर्ज किए गए थे। अवाम ने कोरोना की पहली लहर से कोई सबक हासिल नहीं किया और पहली लहर के मौके पर ही अवाम में लापरवाही देखी गई। इसी दौरान ये वायरस मजीद मुस्तहकम हो गया। TRS पार्टी ने ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के लिंगोजीगुड़ा डिवीजन के ज़िमनी इंतखाब को बिला मुकाबला बनाने BJP की दरख्वास्त को कबूल करते हुए उस हल्के से मुकाबला न करने का ऐलान किया है। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हालिया इंतखाबात में लिंगोजीगुड़ा डिवीजन से मुंतखब होने वाले BJP के कॉरपोरेटर अकुला रमेश गौड़ हलफ लेने से कबल ही इंतकाल कर गए और इलेक्शन कमीशन ने उस डिवीजन में 30 अप्रैल को इंतखाब करवाने का एलामिया जारी किया है, जिस पर BJP कायद रामचंद्र राव की क़यादत में एक वफ़द ने प्रगति भवन में TRS के वर्किंग सदर व वजीर तारक रामाराव से मुलाकात करते हुए अपील की कि वो 30 अप्रैल को उस डिवीजन के ज़िमनी इंतखाब में हिस्सा लेने वाले मुतवफ़ी रमेश गौड़ के फर्जंद का बिला मुकाबला इंतखाब करवाने में मदद करें, जिस पर तारक रामाराव ने उस डिवीजन से TRS पार्टी का उम्मीदवार खड़ा न करने का ऐलान किया है। उस वक्त में मुतवफ़ी रमेश गौड़ के फर्जंद और ख़ानदान के अफराद भी मौजूद थे। कोरोना के बढ़ते हुए मामलात के पेश नज़र तेलंगाना हुकूमत ने गांधी हॉस्पिटल को मखसूस कोविड केयर मरकज़ में फौरी असर के साथ हफ्ते से तब्दील कर दिया है। ये कदम इस वबा की दूसरी लहर के दौरान बढ़ते कोविड के मामलात के पेश नज़र कोविड के मरीजों और उनके रिश्तेदारों के हॉस्पिटल में बिस्तरों की तादाद और सहूलतों के लिए दबाव के पेश नज़र किया गया है। मौजूदा तौर पर औसतन हर 10 मिनट में एक मरीज को इस हॉस्पिटल में दाखिल करवाया जा रहा है। हॉस्पिटल के ज़राए ने ये बात बताई। इस वबा की पहली लहर के बाद कोरोना के मामलात घट गए थे, जिसके बाद गांधी हॉस्पिटल में मामूल के दूसरे इलाज की सहूलत का आगाज कर दिया गया था। ताहम मौजूदा तौर पर इस हॉस्पिटल में मरीजों की मुनासिब बढ़ती हुई तादाद के बाद हुकूमत ने वाजे किया है कि आज से हॉस्पिटल में कोई भी आउट पेशेंट खिदमत नहीं रहेंगी। हुकूमत ने गांधी हॉस्पिटल के तमाम इमरजेंसी मामलात को दिगर हॉस्पिटल जैसे उस्मानिया हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया है। गांधी हॉस्पिटल में 450 बिस्तरों पर मरीज हैं। जुमेरात को 150 मरीज इस हॉस्पिटल में दाखिल किए गए थे।
ملار دوپلی علاقے سے ایک نوجوان کا اغوا کر لیا گیا۔ فوری ملی اطلاعات کے مطابق کنگز کالونی کے رہنے والے ندیم نامی نوجوان کا کل رات 2 افراد نے اس وقت اغوا کر لیا جب وہ موٹر سائیکل پر جا رہے تھے۔ یہ منظر CCTV میں قید ہو گیا، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ندیم خان کو زبردستی کار میں سوار کر لیا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ چند دن قبل ہی ندیم خان کا رشتہ طے پایا اور ان کا رسم ہوا تھا۔ پولیس مختلف زاویوں سے اس معاملے کی چھان بین کر رہی ہے۔ مہاراشٹر میں آکسیجن کی قلت سے ہاسپٹلز میں حالات خراب ہیں۔ اس معاملے پر مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ نے وزیر اعظم نریندر مودی سے بات کی ہے۔ ملک میں کورونا وبا سے سب سے زیادہ متاثر مہاراشٹر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 61,000 سے زائد نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ اس دوران مزید 349 مریضوں کی موت ہوئی ہے۔ قابل تشویش یہ ہے کہ فعال کیسز 6.20 لاکھ سے تجاوز کر گئے ہیں۔ ریاست میں نئے کیسز کے مقابلے صحت یاب ہونے والے مریضوں کی تعداد زیادہ درج کی گئی ہے۔ اس دوران فعال کیسز کی تعداد میں 7,990 کے مزید اضافہ ہونے سے چہارشنبے کو یہ تعداد بڑھ کر 62,060 تک پہنچ گئی ہے، جو پورے ملک میں سب سے زیادہ ہے۔ ریاست میں اس دوران کورونا کے سب سے زیادہ 61,695 نئے کیسز سامنے آنے سے متاثرین کی کل تعداد بڑھ کر 36 لاکھ سے زائد ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے چہارشنبے کو 58,952 نئے کیسز سامنے آئے تھے۔ ممبئی کی میئر کشوری پیڈنیکر نے ملک میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں تیزی کے دوران اتراکھنڈ کے ہریدوار میں ہونے والے کمبھ میلے کے انعقاد پر ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے الزام عائد کیا ہے کہ کمبھ میلے کی وجہ سے کورونا وائرس اب وہاں تیزی سے پھیل رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مختلف ریاستوں سے عقیدت مند کمبھ میلے گئے ہوئے تھے اور اب یہ سب اپنی اپنی ریاستوں میں واپس جائیں گے اور پرساد کے طور پر کورونا وائرس پھیلائیں گے۔ ممبئی کی میئر کشوری پیڈنیکر نے کورونا وائرس پر قابو پانے کے لیے لاک ڈاؤن نافذ کرنے کی بھی تجویز پیش کی ہے۔ مغربی بنگال اسمبلی الیکشن میں 5ویں مرحلے کے لیے ووٹنگ ہوئی۔ 6 اضلاع کی 45 اسمبلی نشستوں پر امیدواروں کی قسمت آج EVM میں قید ہوئی ہے۔ یہ 45 سیٹیں جل پلی گوری، کلپوئنگ، دارجلنگ، نادیا، شمالی 24 پرگنا اور پورا بھارت بندھن اضلاع کے تحت آتی ہیں۔ اس مرحلے میں شمالی بنگال کی 13 نشستیں بھی ہیں، جو BJP کا مضبوط گڑھ سمجھی جاتی ہیں۔ اسی دوران جنوبی بنگال کی نشستوں پر ترنمول کانگریس کا اثر و رسوخ دیکھا جاتا ہے۔ وہیں CPM جنوبی بنگال کی کچھ سیٹوں پر بھی اپنی طاقت کا مظاہرہ کر سکتی ہے۔ دہلی میں ہفتے کو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے تقریباً 24,000 معاملات سامنے آئے ہیں۔ یہ اطلاعات نیوز ایجنسی ANI کو دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے دی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ جلد ہی اس کا تفصیلی ڈیٹا سامنے آ جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ دہلی میں آکسیجن اور ریمڈیسیویر کی کمی ہو گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ کیجریوال نے کہا کہ دہلی میں بہت محدود تعداد میں ICU بیڈز بچے ہیں۔ انہوں نے صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بڑی تیزی کے ساتھ آکسیجن اور ICU بیڈز کم ہوتے جا رہے ہیں۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ہم لوگ بیڈز کی صلاحیت کو بڑھانے کی کوشش مسلسل کر رہے ہیں اور اس کے لیے کئی قدم اٹھا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اس سلسلے میں ہم نے مرکزی حکومت سے مدد مانگی ہے۔ جھارکھنڈ ہائی کورٹ نے چارہ گھوٹالے سے متعلق مقدمات میں 1 سال سے زائد عرصے سے جیل میں قید RJD کے سربراہ لالو پرساد یادو کی ضمانت منظور کر لی ہے۔ ڈمکا خزانے سے قبل کیس میں اس پہلے بھی لالو کی ضمانت پر پہلے بھی کئی مرتبہ سماعت ہو چکی ہے۔ چارہ گھوٹالے کے اس معاملے میں ہائی کورٹ نے 2 مکہ خزانے سے غیر قانونی طور پر 3.13 کروڑ کی واپسی کے معاملے میں لالو یادو کی ضمانت منظور کر لی ہے۔ RJD چیف کے وکیل دیو رشی منڈل کے مطابق کورونا انفیکشن کی اطلاعات کے درمیان لالو کی ضمانت کیس کی ورچوئل سماعت ہوئی۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ میں لاک ڈاؤن جیسے حالات نہیں ہیں، سپرنٹینڈنٹ گاندھی ہاسپٹل کا بیان۔ ملک میں پہلے کے مقابل کورونا کی دوسری لہر شدید، تلنگانہ ڈائریکٹر صحت عامہ کی تشویش۔ گاندھی ہاسپٹل مخصوص کووڈ کیئر سینٹر میں تبدیل۔ اور کمبھ میلے میں شرکت کرنے والے کورونا وائرس کو پرساد کی طرح پھیلائیں گے، ممبئی میئر کا بیان۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔